सूरत आले इमरान। अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम मीम। अल्लाह ताला वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, जो जिंदा और सब का निगहबान है, जिसने आप पर हक के साथ इस किताब को नाजिल फरमाया जो अपने से पहले की तस्दीक करने वाली है। इसी ने इससे पहले तौरात और इंजील को उतारा था, इससे पहले लोगों को हिदायत करने वाली बनाकर, और कुरान भी इसी ने उतारा। जो लोग अल्लाह ताला की आयतों से कुफ्र करते हैं उनके लिए सख्त अजाब है, और अल्लाह ताला गालिब है, बदला लेने वाला। यकीनन अल्लाह ताला पर ज़मीन व आसमान की कोई चीज़ पोशीदा नहीं। वो माँ के पेट में तुम्हारी सूरतें जिस तरह की चाहता है बनाता है, इसके सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। वो गालिब है, हिकमत वाला है। वही अल्लाह है जिसने तुझ पर किताब उतारी जिसमें वाज़ेह मजबूत आयतें हैं जो असल किताब हैं, और बाज़ मुतशाबे आयतें हैं। बस जिनके दिलों में कजी है वो तो इसकी मुतशाबे आयतों के पीछे लग जाते हैं, फितने की तलब और उनकी मुराद की जस्तजू के लिए। हालांकि इनकी हकीकी मुराद को सिवाय अल्लाह के कोई नहीं जानता, और पुख्ता और मजबूत इल्म वाले यही कहते हैं कि हम तो इन पर ईमान ला चुके, ये हमारे रब की तरफ से हैं, और नसीहत तो सिर्फ अक्लमंद ही हासिल करते हैं। ऐ हमारे रब, हमें हदायत देने के बाद हमारे दिल टेढ़े ना कर दे, और हमें अपने पास से रहमत अता फरमा। यकीनन तू ही बहुत बड़ी अता देने वाला है। ऐ हमारे रब, तू यकीनन लोगों को एक दिन जमा करने वाला है जिसके आने में कोई शक नहीं। यकीनन अल्लाह ताला वादा खिलाफी नहीं करता। काफिरों को इनके माल और इनकी औलाद अल्लाह ताला के अजाब से छुड़ाने में कुछ काम ना आएंगी। ये तो जहन्नुम का ईंधन ही है, जैसा आले फिरौन का हाल हुआ और इनका जो इनसे पहले थे। उन्होंने हमारी आयतों को झुठलाया, फिर अल्लाह ने भी इन्हें इनके गुनाहों पर पकड़ लिया, और अल्लाह ताला सख्त अजाब देने वाला है। काफिरों से कह दीजिए कि अनकरीब तुम मगलूब किए जाओगे और जहन्नुम की तरफ जमा किया जाओगे, और वो बुरा ठिकाना है। यकीनन तुम्हारे लिए इबरत की निशानी थी इन दो जमातों में जो गुथ गई थी। एक जमात तो अल्लाह की राह में लड़ रही थी और दूसरा ग्रोह काफिरों का था। वो इन्हें अपनी आंखों से अपने से दुगना देखते थे, और अल्लाह जिसे चाहे अपनी मदद से कभी करता है। यकीनन इसमें आंखों वालों के लिए बड़ी इबरत है। मरगूब चीज़ों की मोहब्बत लोगों के लिए मुज़य्यन कर दी गई है, जैसे औरतें और बेटे और सोने चांदी के जमा किए हुए ख़जाने और निशानदार घोड़े और चौपाए और खेती। ये दुनिया की ज़िंदगी का सामान है, और लौटने का अच्छा ठिकाना तो अल्लाह ही के पास है। आप कह दीजिए, क्या मैं तुम्हें इससे बहुत ही बेहतर चीज़ बताऊं? तकवा वालों के लिए इनके रब ताला के पास जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, जिनमें वो हमेशा रहेंगे, और पाकीज़ा बीवियाँ, और अल्लाह की रजामंदी है। सब बंदे अल्लाह की निगाह में हैं। जो कहते हैं कि ऐ हमारे रब, हम ईमान ला चुके, इसलिए हमारे गुनाह माफ़ फरमा और हमें आग के अजाब से बचा। जो सब्र करने वाले और सच बोलने वाले और फरमाबरदारी करने वाले और अल्लाह की राह में खर्च करने वाले और पिछली रात को बख्शिश मांगने वाले हैं। अल्लाह, फरिश्ते और अहले इल्म इस बात की गवाही देते हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और वो अदल को कायम रखने वाला है। इस गालिब और हिकमत वाले के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। अल्लाह के नज़दीक दीन सिर्फ इस्लाम ही है। इस दीन से हटकर जो मुख्तलिफ तरीके इन लोगों ने अख्तियार किए जिन्हें किताब दी गई थी, इनके इस तर्ज अमल की कोई वजह इसके सिवा ना थी कि उन्होंने इल्म आ जाने के बाद आपस में एक दूसरे पर ज़्यादती करने के लिए ऐसा किया। और जो कोई अल्लाह के अहकाम व हदायत की इताअत से इनकार कर दे, अल्लाह को इससे हिसाब लेने में कुछ देर नहीं लगती। फिर भी अगर ये आपसे झगड़ें तो आप कह दें कि मैं और मेरे ताबेदारों ने अल्लाह के सामने अपना सर तस्लीम खम कर दिया है। और अहले किताब से और अनपढ़ लोगों से कह दीजिए कि क्या तुम भी इताअत करते हो? बस अगर ये भी ताबेदार बन जाएं तो यकीनन हदायत वाले हैं, और अगर ये रूगर्दानी करें तो आप पर सिर्फ पहुंचा देना है, और अल्लाह बंदों को खूब देख पा रहा है। जो लोग अल्लाह की आयतों से कुफ्र करते हैं और नाहक नबियों को कत्ल कर डालते हैं, और जो लोग अदल इंसाफ की बात कहें इन्हें भी कत्ल कर डालते हैं, तो ए नबी, इन्हें दर्दनाक अजाब की खबर दे दीजिए। इनके अमाल दुनिया व आखिरत में गारत हैं, और इनका कोई मददगार नहीं। क्या आपने इन्हें देखा जिन्हें एक हिस्सा किताब का दिया गया है? वो अपने आपस के फैसलों के लिए अल्लाह की किताब की तरफ बुलाए जाते हैं, फिर भी एक जमात इनकी मुंह फेर कर लौट जाती है। इसकी वजह इनका ये कहना है कि हमें तो गिने चुने चंद ही दिन आग जलाएगी। उनकी घड़ी गड़ाई बातों ने इन्हें इनके दीन के बारे में धोखे में डाल रखा है। बस क्या हाल होगा जबकि हम इन्हें इस दिन जमा करेंगे जिसके आने में कोई शक नहीं, और हर शख्स को अपना अपना किया पूरा पूरा दिया जाएगा, और इन पर जुल्म न किया जाएगा। आप कह दीजिए कि ऐ अल्लाह, ऐ तमाम जहान के मालिक, तू जिसे चाहे बादशाही दे, जिससे चाहे सल्तनत छीन ले, और तू जिसे चाहे इज्जत दे।
اور جسے چاہے ذلت دے، تیری ہی ہاتھ میں سب بلائیاں ہیں، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے۔ تو ہی رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں لے جاتا ہے، تو ہی بے جان سے جاندار پیدا کرتا ہے اور تو ہی جاندار سے بے جان کو پیدا کرتا ہے، اور تو ہی ہے کہ جسے چاہتا ہے بے شمار روزی دیتا ہے۔ مومنوں کو چاہیے کہ ایمان والوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست نہ بنائیں، اور جو ایسا کرے گا وہ اللہ کی کسی حمایت میں نہیں، مگر یہ کہ ان کے شرک سے کسی طرح بچاؤ مقصود ہو، اور اللہ خود تمہیں اپنی ذات سے ڈرا رہا ہے اور اللہ ہی کی طرف تمہیں لوٹ کر جانا ہے۔ کہہ دیجئے کہ خواہ تم اپنے سینوں کی باتیں چھپاؤ خواہ ظاہر کرو، اللہ تعالیٰ بہرحال جانتا ہے، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اسے معلوم ہے، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ جس دن ہر نفس اپنی کی ہوئی نیکیوں کو اور اپنی کی ہوئی برائیوں کو موجود پا لے گا، آرزو کرے گا کہ کاش اس کے اور برائیوں کے درمیان بہت ہی دوری ہوتی۔ اللہ تمہیں اپنی ذات سے ڈرا رہا ہے اور اللہ اپنے بندوں پر بڑا ہی مہربان ہے۔ کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو تو میری تابعداری کرو، خود اللہ تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہ معاف فرما دے گا، اور اللہ بڑا بخشنے والا مہربان ہے۔ کہہ دیجئے کہ اللہ اور رسول کی اطاعت کرو، اگر یہ منہ پھیر لیں تو بے شک اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا۔ بے شک اللہ نے تمام جہان کے لوگوں میں سے آدم کو اور نوح کو، ابراہیم کے خاندان کو اور عمران کے خاندان کو منتخب فرما لیا کہ یہ سب آپس میں ایک دوسرے کی نسل سے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سنتا جانتا ہے۔ جب عمران کی بیوی نے کہا کہ اے میرے رب، میرے پیٹ میں جو کچھ ہے اس سے میں نے تیرے نام آزاد کرنے کی نظر مانی، تو میری طرف سے قبول فرما، یقیناً تو خوب سننے والا اور پوری طرح جاننے والا ہے۔ جب بچی کو جنا تو کہنے لگیں کہ اے پروردگار، مجھے تو لڑکی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کو خوب معلوم ہے کہ کیا اولاد ہوئی ہے، اور لڑکا لڑکی جیسا نہیں، میں نے اس کا نام مریم رکھا، میں اسے اور اس کی اولاد کو شیطان مردود سے تیری پناہ میں دیتی ہوں۔ بس اسے اس کے پروردگار نے اچھی طرح قبول فرمایا اور اسے بہترین پرورش دی۔ اس کی خیر خبر لینے والا زکریا کو بنایا۔ جب کبھی زکریا ان کی حجرے میں جاتے، ان کے پاس روزی رکھی ہوئی پاتے، وہ پوچھتے اے مریم، یہ روزی تمہارے پاس کہاں سے آئی؟ وہ جواب دیتی کہ اللہ تعالیٰ کے پاس سے ہے، بے شک اللہ تعالیٰ جسے چاہے بے شمار روزی دے۔ اسی جگہ زکریا نے اپنے رب سے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، مجھے اپنے پاس سے پاکیزہ اولاد عطا فرما، بے شک تو دعا کا سننے والا ہے۔ پس فرشتوں نے انہیں آواز دی جب وہ حجرے میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ تجھے یحییٰ کی یقینی خوشخبری دیتا ہے، جو اللہ کے کلمہ کی تصدیق کرنے والا، سردار، ضابط نفس اور نبی ہے نیک لوگوں میں سے۔ کہنے لگے کہ اے میرے رب، میرے ہاں بچہ کیسے ہوگا؟ میں مل کر بوڑھا ہو گیا ہوں اور میری بیوی بانجھ ہے۔ فرمایا اسی طرح اللہ تعالیٰ جو چاہے کرتا ہے۔ کہنے لگے پروردگار، میرے لیے اس کی کوئی نشانی مقرر کر دے۔ فرمایا نشانی یہ ہے کہ تو 3 دن تک لوگوں سے بات نہ کر سکے گا، صرف اشارے سے سمجھائے گا۔ تو اپنے رب کا ذکر کثرت سے کر اور صبح و شام اسی کی تسبیح بیان کرتا رہے۔ اور جب فرشتوں نے کہا کہ اے مریم، اللہ نے تجھے برگزیدہ کر لیا اور تجھے پاک کر دیا اور سارے جہان کی عورتوں میں سے تیرا انتخاب کر لیا، اے مریم تو اپنے رب کی اطاعت کر اور سجدہ کر اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کر۔ یہ غیب کی خبروں میں سے ہے جس سے ہم تیری طرف وحی سے پہنچاتے ہیں۔ تو ان کے پاس نہ تھا کہ جب وہ اپنے قلم ڈال رہے تھے کہ مریم کو ان میں سے کون پالے گا، اور نہ تو ان کے جھگڑنے کے وقت ان کے پاس تھا۔ جب فرشتوں نے کہا کہ اے مریم، اللہ تجھے اپنے ایک کلمے کی خوشخبری دیتا ہے جس کا نام مسیح عیسیٰ بن مریم ہے، جو دنیا اور آخرت میں ذی عزت ہے، اور وہ میرے مقربین میں سے ہے۔ وہ لوگوں سے اپنے گہوارے میں باتیں کرے گا اور ادھیر عمر میں بھی، اور وہ نیک لوگوں میں سے ہوگا۔ کہنے لگیں الہی، مجھے لڑکا کیسے ہوگا، حالانکہ مجھے تو کسی انسان نے ہاتھ بھی نہیں لگایا۔ فرشتے نے کہا اسی طرح اللہ تعالیٰ جو چاہے پیدا کرتا ہے، جب کبھی وہ کسی کام کو کرنا چاہتا ہے تو صرف یہ کہہ دیتا ہے کہ ہو جا، اور وہ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اسے لکھنا اور حکمت اور تورات اور انجیل سکھائے گا، اور وہ بنی اسرائیل کی طرف رسول ہوگا کہ میں تمہارے پاس تمہارے رب کی نشانی لایا ہوں۔ میں تمہارے لیے پرندے کی شکل کی طرح مٹی کا پرندہ بناتا ہوں، پھر اس میں پھونک مارتا ہوں تو اللہ کے حکم سے پرندہ بن جاتا ہے، اور اللہ کے حکم سے میں مادرزاد اندھے کو اور کوہڑی کو اچھا کر دیتا ہوں، اور مردوں کو زندہ کرتا ہوں، اور جو کچھ تم کھاؤ اور جو کچھ اپنے گھروں میں ذخیرہ کرو میں تمہیں بتا دیتا ہوں۔ اس میں تمہارے لیے بڑی نشانی ہے اگر تم ایمان لانے والے ہو۔ اور میں تورات کی تصدیق کرنے والا ہوں جو میرے سامنے ہے، اور میں اس لیے آیا ہوں کہ تم پر بعض وہ چیزیں حلال کروں جو تم پر حرام کر دی گئی ہیں، اور میں تمہارے پاس تمہارے رب کی نشانی لایا ہوں، اس لیے تم اللہ سے ڈرو اور میری فرمانبرداری کرو۔